Assalamu alaikum dear students. Today we are going to start answer the following question. Question number 1. What type of land Arabia is? अरब की सरजमीन किस किस्म की है? आंसर अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ मैचलेस ब्यूटी. अरब बेमिसाल या बेनज़ीर हुस्न का इलाका है. इट हैज़ पाथलेस डेजर्ट. इसके बेरास्ता सहरा हैं. विद सैंड मोन्स रेत के टीलों पर मुश्तमिल. और स्मॉल हिल्स या छोटी पहाड़ियों पर. इसके बेरास्ता सहरा रेत के टीलों पर या फिर पहाड़ियों पर मुश्तमिल है. द सैंड मोन्स शाइन ब्राइटली. और जो रेत के टीले हैं वो पूरी आबोताब के साथ चमकते हैं. इन द हॉट सन गर्म सूरज की रोशनी में. शदीद गर्म सूरज की रोशनी में इसके टीले पूरी आबोताब के साथ चमकते हैं. द स्टारी स्काई हैज़ मूव्ड. और जो इसका तारों भरा आसमान है उसने बहुत ज़्यादा उभारा है. द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स. तख़य्युल को शायरों के. एंड ट्रेवल्स और मुसाफिरों के. और इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युल को बहुत ज़्यादा उभारा है. क्वेश्चन नंबर 2. वाई वाज द होली कुरान सेंट इन अरेबिक? कुरान पाक अरबी ज़बान में क्यों भेजा गया? आंसर द होली कुरान वाज सेंट इन अरेबिक. कुरान पाक अरबी ज़बान में भेजा गया बिकॉज द अरेबिक लैंग्वेज, क्योंकि जो अरबी ज़बान थी वाज वेल डेवलप्ड, वो तरक्की पा चुकी थी. इट हैड एक्सलेंट पोइट्री. इसकी शानदार शायरी थी. एंड अ वेल्थ ऑफ नॉलेज. और इल्म से भरपूर थी. द होल इस्लामिक सिस्टम. पूरा इस्लामी निज़ाम. ऑफ लाइफ. ज़िंदगी का. पूरा इस्लामी निज़ाम ज़िंदगी का. एंड अल्लाह's मैसेज. और अल्लाह ताला का पैगाम. कोड बी स्टोर्ड. इसमें जमा किया जा सकता था. एंड सर्कुलेटेड. और फैलाया जा सकता था. इमंग द पीपल. लोगों के दरमियान. थ्रू अरेबिक. अरबी लैंग्वेज के ज़रिए. और अरबी लैंग्वेज के ज़रिए ये लोगों तक पहुंचाया जा सकता था. क्वेश्चन नंबर 3. फॉर व्हाट एबिलिटी वर द अरब्स फेमस? अरब कौन सी खसूसियत के लिए मशहूर थे? आंसर द अरब वर फेमस फॉर देयर ग्रेट मेमोरी. अरब अपनी अजीम याददाश्त की वजह से मशहूर थे. एंड पावर ऑफ एक्सप्रेशन. और इजहार की ताकत के लिए. इजहार की ताकत और अजीम याददाश्त की वजह से अरब बहुत मशहूर थे. दीज हेल्प्ड देम टू राइट पोइट्री. ये चीज़ें मदद करती थी उनकी कि वो शायरी लिखें. शायरी लिखने के लिए ये उनकी मदद करती थी. पोइट्स टुक पार्ट इन द पोइट्री. शायर जो है ना हिस्सा लेते थे इन द पोइट्री. शायरी में. कंपटीशन. मुकाबले में. एट उकास. उकास के मकाम पर. एवरी ईयर. हर साल. हर साल उकास के मकाम पर शायर शायरी के मुकाबले के लिए हिस्सा लेते थे. क्वेश्चन नंबर 4. व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ मैनकाइंड बिफोर द होली प्रॉफिट इंट्रोड्यूस्ड इस्लाम? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम मुतारिफ़ करवाने से पहले इंसानियत की क्या हालत थी? आंसर बिफोर द होली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम इन द 5th and 6th centuries. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले 5वीं और 6ठी सदियों में मैनकाइंड वाज इन कंप्लीट डिसऑर्डर. इंसानियत मुकम्मल बेतरतीबी का शिकार थी या बद इंतज़ामी का शिकार थी. द वर्ल्ड सिविलाइजेशन. दुनिया की तहजीब हैड टेकन 4000 years टू ग्रो. जिसको तरक्की करने में 4000 साल लगे थे.
دنیا کی تہذیب جس کو ترقی کرنے میں 4000 سال لگے تھے، دس civilization واز ناؤ بریکنگ انٹو پیسز، یہ تہذیب اب ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی تھی، یا یہ تہذیب ریزہ ریزہ ہو رہی تھی، یا یہ تہذیب ٹکڑوں میں بٹ رہی تھی۔ Question number 5. Why did the Holy Prophet, peace be upon him, stayed in the cave of Hira? نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ہیرا میں کیوں قیام فرمایا؟ آنسر: The Holy Prophet, peace be upon him, stayed نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ٹھہرے، اسٹیڈ رکے یا ٹھہرے، ان دا کیو آف ہیرا غار ہیرا میں، ٹو کمپلیٹ مکمل کرنے کے لیے، دا مشن آف اسلام اسلام کا مقصد۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام کا مقصد پورا کرنے کے لیے غار ہیرا میں رکے۔ He stayed here to pray God، وہ خدا سے دعا کرنے کے لیے رکے، اینڈ ٹو آسک فار ہز ہیلپ، اور اس کی مدد مانگنے کے لیے، اور خدا سے دعا مانگنے اور اس کی مدد مانگنے کے لیے ٹھہرے تھے۔ Question number 6. What was the first revelation؟ پہلی وحی کیا تھی؟ آنسر: The first revelation، پہلی وحی، read in the name of God، پڑھو اللہ کے نام سے، who made man from a clod، جس نے انسان کو ایک لوتھڑے سے پیدا کیا، of thick blood، جمے ہوئے، جس نے انسان کو ایک جمے ہوئے خون کے لوتھڑے سے پیدا کیا۔ Your Lord is very generous، تمہارا خدا بہت رحم دل ہے۔ God taught man، خدا نے سکھایا یا پڑھایا، the use of the pen، پین کا استعمال، خدا نے پین کا استعمال سکھایا، and taught him، اور پڑھایا، what he did not know، جو کہ وہ نہیں جانتا تھا۔ so it was about man's creation، تو یہ سب کچھ انسان کی تخلیق کے متعلق تھا، and God's education of him، اور اللہ تعالیٰ کی اس کی تعلیم کے لیے، اور اللہ تعالیٰ کی تعلیم انسانوں کے لیے۔ Question number 7. Why did the pagan Arab threatens the Holy Prophet, peace be upon him's uncle؟ کیوں اور کیسے عرب کے کفار نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کو دھمکی دی؟ آنسر: The pagan Arabs felt that، کافر عربوں نے محسوس کیا، that ابو طالب would not stop، کہ ابو طالب جو ہے نا نہیں روکیں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرام پریچنگ اسلام، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی تبلیغ سے۔ کافر عربوں نے محسوس کیا کہ ابو طالب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی تبلیغ سے نہیں روکیں گے۔ سو دے تھریٹڈ ہم، تو انہوں نے دھمکی دی۔ دے ٹولڈ ہم، انہوں نے اسے بتایا، دیٹ دے وڈ بی ہز اینیمی، کہ وہ اس کے دشمن بن جائیں گے، if he did not stop حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم from supporting، اگر انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مدد کرتے ہوئے، اور پریچنگ اسلام، یا پھر اسلام کی تبلیغ کرتے ہوئے، انہوں نے کہا کہ ہم ان کے دشمن ہو جائیں گے اگر انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے ہوئے یا تبلیغ
کرتے ہوئے انہیں نہیں روکا۔ Question number 8. Why did Hazrat Aisha رضی اللہ تعالی عنہ say about the life of the Holy Prophet peace be upon him? نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا فرمایا؟ آنسر: حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ said, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا that حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم peace be upon him principle کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اصول اینڈ کریکٹر اور کردار represented the قرآن مجید کی عکاسی کرتے ہیں یا قرآن مجید کو پیش کرتے ہیں۔ He practiced the teaching of Islam آپ نے اسلامی تعلیمات پر عمل کیا given in the holy قرآن جو کہ قرآن مجید میں دیے گئے ہیں۔ آپ نے جو قرآن مجید میں دیے گئے ہیں اسلامی تعلیمات پر عمل کیا۔ so he showed تو آپ نے دکھایا the right صحیح and best path to mankind اور سب سے اچھا راستہ to mankind انسانیت کو، اور آپ نے دکھایا صحیح اور سب سے اچھا راستہ انسانیت کو۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔